करम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका औलिया अल्लाह की दुआएं कि मुसलसल काम राशन की तकसीम का और पके हुए खाने की तकसीम का काम मुसलसल जारी है और हमारी जानिब से हम कोशिश कर रहे हैं और इसी कोशिश के सिलसिले में आज हम हल्क़े असेंबली चंद्रान गुट्टे में 10,000 राशन के किट्स की तकसीम के सिलसिले में हमारी जानिब से मुकामी अराकीन बल्दिया जो 7 डिवीजन हमारे पास हैं उन 7 अराकीन बल्दिया के पास हम भेज रहे हैं और वहां पे सुदूर मुतमदीन व सरगर्म कारकुनों के साथ अराकीन बल्दिया ये 10,000 राशन के किट्स अवाम में तकसीम करेंगे ताकि ईद के मौके पर किसी घर में भी कोई भी भूखे न रहे। और इसी सिलसिले में हमने कल भी करीब 5,000 राशन के किट्स की इजराई यहां से हमने की है, जिसमें हल्क़े असेंबली बहादुरपुरा के लिए 2,000 किट्स यहां से भेजे गए हैं और वहां के अराकीन बल्दिया सरगर्म कारकुन सुदूर मुतमदीन और मुताल्लिक़ा रुकने असेंबली की निगरानी में वो 2,000 किट्स की तकसीम का सिलसिला शायद आज से शुरू हो चुका है और वो होगा। और मुसलसल काम हो रहा है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अराकीन असेंबली, अराकीन बल्दिया, सुदूर मुतमदीन व सरगर्म कारकुनों की जानिब से। उनके काम में सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से मैं भी ताउन कर रहा हूं और उसी सिलसिले की कड़ी थी जो कल बहादुरपुरे में हम भेजे और फिर याकुतपुरे के लिए भी हमने करीब 1,000 के करीब शायद वहां पर भी हमने रवाना किए हैं। मताशा कादरी साहब आए थे और दूसरे अराकीन बल्दिया भी वहां के आए थे, उनके जरिए हमने यहां से इजरा किया। और फिर राजेंद्र नगर के लिए भी हम दिए हैं, जो हसन नगर और मीर मोमिन साहब की पहाड़ी और 9 नंबर किशन बाग, ये इन इलाकों में तकसीम के लिए भी हमने वहां पर भी रहमत साहब को रवाना किया है। इससे पहले भी हम मुसलसल भेजते रहे हैं राजेंद्र नगर हल्क़े असेंबली में और यहाँ पर भी भेजे हैं। और फिर सिकंदराबाद के इलाकों में और मख्ते मज़ार, सिकंदराबाद और फिर कारखाना, बेगमपेट, इन इलाकों में भी भेजने के लिए हमने रवाना किए। और फिर बंजारा हिल के मुख्तलिफ इलाकों में भी भेजने के लिए हम वहाँ पर भी कुछ राशन के किट्स करीब 1,000 के ऊपर रवाना किए हैं। इंशाअल्लाह आज जनाब वहाब साहब, फहाद बिन अब्दास साहब और जनाब हैदर साहब और दूसरे सलीम साहब और हमारे इब्तदाई बंजारा हिल के जो लोग हैं वो लोग आज रात में इंशाअल्लाह उसको भी तकसीम करेंगे। हमने पहले भी भेजा था कई मुकामात पे, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहूँगा कि 1 लाख के करीब तैयारी हुई थी और अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख के करीब अनाज की पैकेट्स की तकसीम भी इंशाअल्लाह आज कल परसों 1-2 दिन में शायद 1 लाख की तकसीम भी मुकम्मल हो जाएगी, हम इसमें कामयाब हो जाएंगे। तो अल्लाह का फजल करम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमसे काम लिया है और हम काम कर रहे हैं। और इस सिलसिले में हमने सिर्फ हल्क़े जात में असेंबली या बल्दिया हल्क़ों में हमने तकसीम नहीं की, बल्कि जैसा आप जानते हैं कि दीनी मदारिसों को भी हमने अपना ताउन दिया है। और कई माइग्रेंट वर्कर्स जो उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर झारखंड या महाराष्ट्र से आए हैं, उनकी भी हमने मदद की है, ताउन किया है। और इसी सिलसिले में इंशाअल्लाह 1-2 दिन के बाद हम हुफ़ाज़ जो मसाजिद के हैं उनका भी हमारी जानिब से ताउन करने का हमने ऐलान किया है, वो भी करेंगे। तो बहरहाल हम काम कर रहे हैं, अल्लाह का फजल करम है
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، اولیاء اللہ کی دعائیں کہ اللہ نے ہم سے کام لیا اور یہ سمجھ کر ہم نے کام کیا کہ یہ ایک موقع ہے، اس موقع میں جتنا ہو سکتا ہے ہم کو نیکیاں بٹورنے کا موقع ملے گا، ہم کو بٹورنا ہے۔ اور ہم نے اور میری ٹیم بالخصوص جناب سمد بن عبداد صاحب، جناب نصیر غیاث صاحب، جناب فہد بن عبداد صاحب، جناب وہاب صاحب کارپوریٹر، اور جناب سعید صاحب اور دوسرے میرے ساتھ جو یہاں پہ ہماری ٹیم تھی، ہم سب نے یہی سوچ کر کام کیا کہ پھر ایسا موقع نہیں آئے گا نیکیاں بٹورنے کا اور اپنی آخرت کو سنوارنے کا۔ اللہ نے ہم کو موقع دیا، ہم سے کام لیا، ہم اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور مجھے ایک ہی بات یاد آتی ہے کہ میں بار بار آج سے 9 سال پہلے مجھ پر حادثہ ہونے کے بعد مجھے یاد آتا تھا کہ نہیں معلوم کہ وہ کیا کام ہے جو اللہ مجھ سے لینا چاہ رہا ہے، اور ہر دن یہی سوچتا اور یہی فکر میں رہتا کہ شاید یہ کام ہے اللہ مجھ سے لینا چاہ رہا ہے۔ جب یہ عمارت بنی تو یہ عمارت کو دیکھ کر میں ہر وقت یہی سمجھتا رہا کہ شاید یہ کام ہے اللہ مجھ سے لینا چاہتا تھا، اس لیے حیات بخشی۔ یا پھر دواخانوں کی تعمیر ہو، ویسی ہاسپٹل کی تعمیر ہو یا اسرہ کی تعمیر ہو، تو ان تعمیرات، ان عمارتوں کو دیکھ کر سمجھتا تھا کہ شاید یہ کام ہے جس کے لیے اللہ نے مجھے حیات دی۔ بہرحال ہر روز مہاراشٹرا، بمبئی جب گیا تو وہاں پر بھی سوچتا تھا کہ شاید یہ کام ہے اس کے لیے اللہ نے حیات دی۔ اور آج 5 کروڑ سے زائد صرفے کے ذریعے بھوکوں کا جو کام اللہ نے مجھ سے لیا ہے، بھوکوں تک اناج پہنچانے کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ بھی ایک کام تھا جس کے لیے اللہ نے مجھے حیات بخشی ہے۔ تو میں سارے ان لوگوں کا ممنون و مشکور ہوں جنہوں نے آج سے 9 سال پہلے میرے حیات کے لیے دعائیں کی تھیں، روزے رکھے تھے، اللہ کے گھر کا طواف کیا تھا اور اللہ سے میری حیات کے لیے دعا مانگی تھی۔ میں قرضدار ہوں ان سب لوگوں کا، اور اللہ نے مجھے موقع دیا اس قرض کو اتارنے کا نہیں، بلکہ کہوں گا کہ اس قرض کو ادا کرنے کا ایک موقع دیا ہے مجھے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ میں اپنی ذات سے جتنا ممکن ہے کوشش کر رہا ہوں۔ اور یہ بھی ضرور ایک حقیقت ہے کہ اتنا کرنے کے بعد بھی میں کہوں گا کہ ہم نے کم کیا ہے، اور بہت سے لوگ بھوکے ہیں اور بہت سے ضرورت مند لوگ ہیں جن تک ہم نہیں پہنچ سکے، لیکن ہم کوشش تو کر رہے ہیں اور کرتے رہے ہیں، ہماری ذات سے جتنا ممکن ہے ہم کریں گے۔ بہرحال میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اللہ سے اور عوام سے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ اگر یہ جو ہم نے کام کیا ہے اس کے لیے آپ دعا کریں کہ اللہ ہمارے اس کام کو قبول کرے۔ دعا کریے کہ اللہ یہ جو ہم نے کام کیا ہے اس کام کا اجر عظیم سالار ملت علیہ رحمہ کے اور فخر ملت علیہ رحمہ کے اور مجلس اتحاد المسلمین کے وہ سارے کارکن، وہ سارے ذمہ داران، سارے صدور و معتمدین جو اس وقت اس دنیا میں نہیں ہیں، اللہ ان ساروں کو اس کا اجر دے اور ان ساروں کی خبر کو اللہ نور سے بھر دے۔